ऐ मेरे इब्राहिम अपने बेटे इस्माइल नूं नाल ला के इस जगह ते साडा घर तमीर कर दिओ, इस जगह ते बैतुल्ला तमीर कर दिओ। ऐ मेरे इब्राहिम इत्थे एक खास जगह बना दिओ ना। ऐ मेरे इब्राहिम इत्थे एक घर तमीर करो। जदों कोई उदास होवे, जदों किसी दा चेहरा उतरिया होवे, जदों किसी नूं बेचैनी होवे, जदों किसी तेरी औलाद विच, तेरी नस्ल दे विच जदों किसी नूं जनाब बड़ियां ही परेशानियां आन पहुंचन, बड़े सदमे आन पहुंचन, अपनी औलाद नूं दस दिओ जिहड़ा तुसीं घर बनाना है, इस घर विच जदों आवणगे अल्लाह फरमांदे ने मैं उदासियां दूर कर देंगा, मैं परेशानियां दूर कर देंगा, मैं दुख दर्द दूर कर देंगा, मैं मुसीबतां परेशानियां दूर कर देंगा। फरमाया वाहिदना इला इब्राहीम व इस्माईल अन तहरा बैतिया लित्ताइफीन वल आकिफीना वर्रुक्काइ सुजूद। फरमाया मेरे इब्राहिम इंज कर गया, मेरे इस्माइल ऐस घर नूं मालूम हुंदा घर पहले भी मौजूद सी, बैतुल्ला पहले भी मौजूद सी। अल्लाह ने फरमाया दी सफाई सुथराई कर दिओ, इनू दीवारां अगर इंदियां गिरियां हुईयां ने इनू खड़ियां कर दिओ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम लग पे साफ सुथरा भी कीता, दीवारां भी तमीर कीतियां। बल्कि कुरान कहंदा है वाइज़ यरफउ इब्राहीमुल कवाइदा मिनल बैत व इस्माईल रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ते इस्माइल अलैहिस्सलाम ने मिलके बैतुल्ला नूं तामीर भी कीता, साफ भी कीता, सोना सुथरा बना दिता। जदों घर तामीर हो गया ना, फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह दे अगे हाथ चुक देंदे ने, आंदे ने अल्लाह सोनिया मैं तेरा घर बना दिता, अल्लाह तू इनू कबूल फरमा लै। अल्लाह का घर बना के ना ते कई जनाब इत्थे भी झंडे लवाउण दी कोशिश करदे, ये असी बनाया। पर इब्राहिम कहंदे ने अल्लाह घर तेरा बन गया, अल्लाह सोनिया जिहड़ी मेहनत असां कीती तू कबूल फरमा लै। ते रब्बना वजअलना मुस्लिमैनि लका व मिन ज़ुर्रियतिना उम्मतम मुस्लिमतल लक व अरिना मनासिकना व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। आंदे अल्लाह जिन्नी देर तक जिंदा रखे अल्लाह सानू भी मुसलमान बना के रखी। अल्लाह साडे तो बाद साडी नस्ल दे विच जरूर एक करो ऐसा रखी जेड़ा मुसलमान ही रवे। अल्लाह सोनिया जेड़ा कुफर ना करे, अल्लाह मेरी औलाद दे विच इस्लाम नू बाकी रखी। अल्लाह सोनिया क़यामत तक रखी। और रब ने रखिया भी इसहाक दी नस्ल विच हमेशा ही नबी आंदे रहे, और इस्माइल अलैहिस्सलाम दी भी नस्ल चलती रही। फिर इस्माइल अलैहिस्सलाम दी नस्ल विचों आखिरी नबी जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए। और यह भी दुआ इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उत्थे ही खड़िया की जदों बैतुल्ला तामीर किया ना। आखिरी बात इब्राहिम अलैहिस्सलाम दियां जिहड़ियां रब नाल होईयां, इस तो बाद तकरीबन इब्राहिम अलैहिस्सलाम दी जिंदगी दा खातिमा हो जाता है। मेरे दोस्तों इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फिर एक दुआ की, आंदे ने अल्लाह मेरी औलाद विचों हमेशा एक जमात इस्लाम दे उत्ते कायम दायम रखी। और एक दुआ की अल्लाह तेरा घर बन गया, रब्बना वबअस फीहिम रब्बना वबअस फीहिम रब्बना वबअस फीहिम। अल्लाह सोनिया उन्हें एक नबी भी भेज देना। अल्लाह रब्बना वबअस फीहिम रसूलम मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व युज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। फरमाया या अल्लाह एक नबी भेज जिहड़ा इन्हां दे विचों ही होवे, जिहड़ा इत्थों दे रहन वाला होवे। अल्लाह सोनिया तेरियां आयतां पढ़ के इन्हां नूं सुनावे, इन्हां दा
انہاں دا تزکیہ کرے, انہاں نو کتاب و حکمت دی تعلیم دے. اللہ تو غالب حکمت والا ہے. اللہ پاک نے فرمایا ابراہیم اسا تیری اے بھی مان لئی, جو جو اسی تینوں کیا تو مندا گیا تے جو تو سانو کیا اسی تیریاں مان لئیاں. تے پھر رب نے نبی بھیجیا کہ نہیں؟ اللہ پاک نے پھر ابراہیم علیہ السلام دی دعا دے عین مطابق کہندے نے بشارت عیسیٰ ووعد الکلیمی, بشارت عیسیٰ ووعد الکلیمی, دعائے ابراہیمی عند الحتیمی. بشارت عیسیٰ ووعد الکلیمی, یعنی عیسیٰ علیہ السلام دیاں خوشخبریاں بن کے آئے نے میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم نال وعدہ کیتا کہ میرے تو پیچھے کان والا نبی ہے, آخری نبی آئے گا. فرمایا موسیٰ دا وعدہ بن کے آیا ہے, ابراہیم تے عیسیٰ علیہ السلام دی خوشخبریاں بن کے آیا ہے میرا محمد. اور فرمایا لوگو دعائے ابراہیمی عند الحتیمی ربنا وبعث فیہم, اور دعا دا نتیجہ کی نکلیا, نتیجہ کی نکلیا گل سن لو بیگم کوٹ والے ہو. ابراہیم علیہ السلام دی ساری عمر دی محنت اور کوشش دا نتیجہ یہ نکلیا مکے چن چڑھیا جگ لو ہوئی, مکے چن چڑھیا جگ لو ہوئی, سونا کالی کفر دی رات مکان نے آیا. فرمایا ابراہیم کی ہو گیا جے تو اپنی ساری عمر چ محنت کیتی, لوگ تیرے نال نہیں ٹرے, پر ابراہیم اسی تیری سنت امت محمدیہ واسطے قائم اور دائم رکھیے جن نے میرے محمد نو چاہن والے ہون گے. فرمایا ابراہیم تینوں بھی انہیں ہی چاہن والے ہون گے. مکے چن چڑھیا جگ لو ہوئی, سونا کالی کفر دی رات مکان نے آیا. راہوں بھلیاں جاندیاں رایاں نو گلی باغ بہشت وکھانے آیا. پنسے ہوئے جو گناہ دی وچ دلدل, باہوں پھڑ مشفق بننے لانے آیا. حسین دیو مبارکاں آن مینوں میرے ستڑے لکھ جگانے آیا. اللہ پاک کو دعا ہے اللہ سنو ابراہیم علیہ السلام دی سنت مطہرہ تے عمل دی توفیق عطا فرمائے. یہ بھی انہوں دی بہت بڑی سنت ہے کہ وہ اللہ دا گھر بنان والے اللہ دے نبی سن. اللہ سانو بھی توفیق دے, اسی بھی اللہ دے گھر بناندے رہیے, انہاں نو چلاندے رہیے. اللہ پاک سارے کو اس طرح دے نیکیاں دے کام لیندا رہے. بیت اللہ نو بنانا, انہوں تعمیر کرنا, ان اندر ساریاں جڑیاں جگہ نشانیاں موجود نے سب ابراہیم علیہ السلام تے دلالت کر دیاں نے. اللہ رب العزت کو دعا ہے اللہ مینوں تانوں ساریاں نو اپنے گھر دی زیارت نصیب فرمائے. اللہ حج تے بلا کے اللہ سب نو زیارت نصیب فرمائے. میدان عرفات مزدلفہ منا ویکھن دی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.